बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, शाहनवाज़ और सारा का केस, जहाँ शाहनवाज़ ने किस कदर जुल्म के साथ, किस कदर मैं कहूँगी कि पता नहीं किस कदर कैसे दिल का ये इंसान होगा जिसने इतनी प्यार करने वाली, मोहब्बत करने वाली बीवी को इतने ज़ालमाना तरीके से कत्ल किया। मैंने गुज़श्ता वीडियो में उसके वालिद का बयान आपको, सारा के वालिद का बयान आपको सुनवाया, जिसमें कितनी तकलीफ़ थी उनकी आवाज़ में, उनके चेहरे पर दर्द था। वो सब कुछ मैंने आपसे शेयर किया। वो रो पड़े आखिर में, नहीं बर्दाश्त कर पाए। बड़ा मुश्किल होता है ऐसे इंटरव्यूज़ करना, और मैं ज़्यादातर जो विक्टिम्स होते हैं, मैं उनके पेरेंट्स या उनके फैमिली से मैं नहीं इंटरव्यू कर पाती। कभी कभी दिल करता है मैं कुछ चीज़ें जानूं, लेकिन पता नहीं क्यों एक अंदर से एक तकलीफ़ होती है, मुझसे नहीं हो पाता। लेकिन फिर भी कभी शायद आपके सामने कोई इंटरव्यू लेकर भी आऊँ, लेकिन इस वक्त नहीं। अलबत्ता याज़ अमीर साहब के साथ कुछ गुफ्तगू हुई है जो कि मैंने आपको बतानी है, लेकिन इस वीडियो में नहीं। इस वीडियो में मैं आपको इस जालिम शख्स, इस दरिंदे के बारे में बताऊँगी, शाहनवाज़ के बारे में बताऊँगी। अब वो अपना सर पीट रहा है इस वक्त, वो सख्त तकलीफ़ से अपने आप को कहता है मैं गुज़र रहा हूँ, लेकिन ये तकलीफ़ उसकी अपनी पैदा की हुई है। वो जो नशे का आदी था, वो जो शराबें पीता था, वो जिसकी दोस्तियाँ यारियाँ इतनी बुरी थी, अब उसका जो दोस्त पकड़ा गया है, उसने उसके बारे में कुछ बातें बताई हैं। उसके अलावा जो उसकी बीवियाँ उससे पहले उसको छोड़कर जा चुकी थी, उसके बारे में आपको बताऊं कि शाहनवाज़ को उसकी पहली बीवी शादी के सिर्फ चंद दिन बाद ही छोड़ गई थी, और चंद दिन बाद छोड़ गई थी, और ये उसके पीछे गन लेकर भागा था। ये लोगों ने ये बातें बताई हैं। उसके बाद उसकी जो दूसरी बीवी है, वो भी उसके साथ ज़्यादा अरसा नहीं रही, 6 माह। चंद दिन, 6 माह, और सारा सिर्फ 3 माह, जिसमें वो उसके साथ रही भी नहीं उस तरह। दूसरी बीवी 6 माह के बाद ही छोड़ गई थी, और उसकी वजह जो दोनों बीवियां हैं, उनकी कुछ क्लोज़ फैमिली फ्रेंड्स हैं, उनसे मेरी बात हुई। ज़रा मैं अब आपको कुछ बातें बताती हूँ शाहनवाज़ की। शाहनवाज़ के बारे में उनका ये कहना है कि शादी तो बड़े धूम धड़क्के से हुई, पहली शादी जो थी, दूसरी शादी भी। पहली शादी जैसे हुई, वो लड़की का नाम भी सारा था, बड़े खुश थे सारे, लेकिन उसके बाद कुछ ही दिनों में इस शख्स ने अपना असल रंग दिखाया, और तीसरे ही दिन वो उसके पीछे गन लेकर भागा। ये इस कदर करख्त इंसान था, ये नशा करता था, और नशे में ये जंगली हो जाता था। और कुछ ऐसी बातें हैं जो मैं बयान नहीं कर सकती, लेकिन ये है कि इसके बारे में कहा जा रहा है कि इसने नशे में बहुत जुल्म किए अपनी दूसरी बीवी के ऊपर, जिसने उसके साथ 6 माह गुजारे। जो पहली बीवी है, उसने सिर्फ इसके साथ चंद दिन गुजारे, और चंद दिनों के बाद ये उसको छोड़ गई, क्योंकि उसने कहा कि मैं ऐसे शख्स के साथ नहीं गुजारा कर सकती जो इस तरह पीता है कि जब वो पीता है तो उसको होश ही नहीं होती। वो ड्रग्स देता है, वो गालियाँ देता है, और शादी के कुछ ही दिन के अंदर जब उसका ये रूप उसकी बीवी ने देखा, तो उसने कहा कि मैं इसके साथ नहीं रहूँगी, और वो इसको छोड़ कर चली गई। दूसरी बीवी जो है, जिसने इसके साथ 6 माह गुजारे, उसकी जो फैमिली करीब के लोग हैं, उनका ये कहना है कि ये शख्स जो है, ये एक अजीब फितरत का इंसान था। मैं कुछ बातें जो कि खोल के बयान नहीं कर सकती, लेकिन ये सिर्फ नशा इसकी ज़िंदगी थी, और नशे में इसको कोई होश नहीं रहता था। वो इंसान को इंसान नहीं बल्कि हैवान समझता था। और इस शख्स ने कुछ ही दिनों के बाद अपनी बीवी पर हाथ भी उठाया, उसको मारा पीटा भी। और इस मार कुटाई के बाद जो पहली बीवी थी, वो तो पहली बार में ही चली गई। दूसरी ने कुछ अरसा बर्दाश्त किया, लेकिन 6 माह के बाद उसकी भी बस हो गई, वो इसको छोड़ के चली गई। उसने कहा इसका कोई हल नहीं है। उसके बाद जब इसने तीसरी शादी की है, अब ये मैं तीसरी शादी की तरफ ज़रा आती हूँ, जिस पर अयाज़ अमीर साहब के ऊपर बहुत सवाल उठ रहे हैं कि जब उनको पता था कि उनका बेटा किस तरह का है, उनका पूत किस तरह का है, तो उन्होंने दूसरी ही शादी क्यों कराई। यहाँ पे तो तीसरी शादी की बात हो रही है। तो अयाज़ अमीर साहब ने कहा कि जब मैंने अपने बेटे की आदतें देख ली थी, तो मैंने उसके बाद इसकी तीसरी शादी का कभी इरादा नहीं किया। ये मेरी उनसे पर्सनली बात हुई है। मैं आपको कुछ बातें बल्कि सुनवा देती हूँ, मेरी उनसे जो गुफ्तगू हुई है। थोड़ा सा मैं आपको इसलिए सुनवाऊँगी, गुफ्तगू बेसिकली नहीं, बल्कि उन्होंने मुझे कहा कि ये ऑफ़ द रिकॉर्ड बातें हैं, तो अब जाहिर सी बात है मैं आपके साथ वो बातें इस तरह, बल्कि मेरे ख्याल से अगली वीडियो में शेयर करती हूँ, क्योंकि वो मेरे इस फ़ोन में नहीं है, बड़ी माजरत। अच्छा, उसके बाद मैं आपको ज़रा बताती हूँ कि इस शख्स ने जब ये तीसरी शादी की है, तो अयाज़ अमीर कहते हैं कि मुझे बिल्कुल नहीं मालूम था। अलबत्ता इस लड़की से मेरी मुलाकात हुई, मुझे पता लगा था कि ये इसको पसंद करती है, और ये मेरा बेटा इसको पसंद करता है। तो मैंने उसको कहा था कि तुम इसकी आदतें जानती हो। ये कहते हैं कि मुझे तब भी नहीं पता था कि इससे शादी होने वाली है, या ये शादी करने का इरादा रखते हैं। तो इन्होंने कहा कि मैंने कहा, तो इसने आगे से कहा कि ये दिल का बहुत अच्छा है। यही बात इसके वालिद ने भी कहा कि मेरी बेटी को लफ्ज़ों के जाल में फंसाया गया, ये दिल का बहुत अच्छा है, मैं इसको ठीक कर लूँगी। उसके बाद इसने कुछ और बातें भी की, लेकिन अयाज़ अमीर साहब कहते हैं कि मैंने इसको ये भी बताया कि ये नशा करता है, मैंने इसको ये भी बताया कि ये ड्रग्स करता है, ये शराब पीता है, गुस्से का तेज़ है,
لیکن اس لڑکی کے شاید سر پر محبت کا کوئی بھوت سوار تھا, اس کو شاید اس کو باتیں سمجھ نہیں آئی. اور لوگ بڑے حیران ہو رہے ہیں کہ جو ایک پروفائل ہے اس لڑکی کا, جتنی یہ پڑھی لکھی ہے, جتنی اچھی فیملی سے یہ بلانگ کرتی ہے, فیملی تو شاہ نواز کی بھی بڑی اچھی ہے. ایاز امیر صاحب بڑے پڑھے لکھے, بڑے لرنڈ, لارنس گھوڑا گلی سے پڑھے ہوئے, اس کے بعد ماشاء اللہ بڑے بڑے چینلز پہ انہوں نے ایز اینالسٹ بیٹھے, دنیا پہ اس وقت ایز اینالسٹ تھنک ٹینک پروگرام میں ہوتے ہیں. اس کے علاوہ دا نیوز کے لیے انگلش کے کالمز لکھتے ہیں, بلکہ یہاں تک کہ ان کے اردو میں جو کالم چھپتے تھے وہ ترجمہ کر کے چھپتے تھے, کیونکہ ان کی اردو اتنی اچھی نہیں ہے مطلب لکھائی کے حوالے سے. تو انگلش میں یہ جو بھی کالم اردو اخبار کے لیے بھی لکھتے ہیں تو انگلش میں لکھتے ہیں, جس کو کہ آگے ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے. تو اتنی پڑھی لکھی فیملی سے تعلق رکھنے کے بعد بھی شاہ نواز پر رتی بھر اثر نہ ہوا, اور اس کے کردار میں, اس کی گفتگو میں وہ بات نظر نہ آئی. ہاں, گفتگو کے جال میں یہ لڑکیوں کو ضرور پھنسا لیتا تھا, لیکن اس شخص کے گھر سے اب کچھ چیزیں برآمد ہوئی ہیں, بڑی خطرناک چیزیں برآمد ہوئی ہیں. ایک غیر قانونی کلاشنکوف اس کے گھر سے برآمد ہوئی ہے. اس کے بعد مقتولہ کا پرس بھی اس کے گھر سے برآمد ہوا ہے, جس کے اندر UAE کے درہم بھی ہیں اور امریکی ڈالرز بھی ہیں جو کہ برآمد ہوئے ہیں, اور سارا کے کپڑے بھی ہیں جو کہ فارم ہاؤس سے برآمد ہوئے. اور اس کے بعد کچھ اور چیزیں بتایا جا رہا ہے کہ نشہ جو وہ کرتا تھا, کچھ نشہ آور چیزیں بھی وہاں سے برآمد ہوئی ہیں, ڈرگز وغیرہ اور شراب کی بوتلیں, اور یہ سب کچھ جو ہے یہ سب کچھ وہاں سے برآمد ہوا ہے. اور مزید جو چیزیں بتائی جا رہی ہیں وہ یہ ہے کہ جو قریبی ایک دوست ہے, اچھا یہاں پہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ بیوی سے جو وہ ہیلے بہانوں سے پیسے منگاتا تھا اس سے یہ ڈرگز کرتا تھا. وہاں پر اس کے ایک دوست کا یہ بتانا ہے شاہ نواز کے کہ شاہ نواز جو ہے اس کے خرچے جو ہے وہ بہت مشکل سے پورے ہوتے تھے, کیونکہ اس کا جو کمانے کا کوئی ایسا ذریعہ نہیں تھا, وہی جو باپ سے ملا یا جو ماں سے ملا, اور اسی طریقے سے اس کی گزر اوقات ہو رہی تھی. اور ایسے میں اس کی بیوی جو ہے اس کے لیے ایک بڑی زبردست اسامی بن گئی تھی. اس کو وہاں سے UAE سے درہم اور اس کو ڈالرز بھیج رہی تھی, اور یہ مختلف بہانوں سے بیسیکلی یہ پیسے اس سے یہ نہیں کہہ کے منگاتا تھا کہ مجھے چاہیے, بلکہ اس کو انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے ایک اور سٹوری جو سامنے آ رہی ہے اس کے دوست کے بقول, وہ یہ ہے کہ اس نے اس سے پیسے منگوائے تھے کہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کروں گا اور تمہیں باہر رہنے کی ضرورت نہیں ہوگی اور تم یہاں آ کر رہو گی. اور وہ پیسے جو ہیں ان کا بھی کوئی اس نے وہ ان کا کوئی حساب کتاب سارا کو نہیں دے سکا تھا. وہ گاڑی جو اس نے خریدی وہ بھی اپنے نام پہ خریدی, اس کو دکھائی ضرور کہ یہ گاڑی خریدی ہے, لیکن اس کا ارادہ شاید اس گاڑی کو بیچنے کا بھی تھا. اور جب سارا نے اس سے دیگر پیسے جو وہ بھیجتی رہی تھی ان کو کہاں خرچ کیا اس بارے میں بھی پوچھا تو اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. اور وہ اس نے انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے اور گھر بنانے اور گھر کو رینوویٹ کرنے کے حوالے سے منگائے تھے, لیکن اس کے بعد جب سارا نے اس سے سوال جواب کیے تو پتہ لگا کہ ان پیسوں کا تو کوئی اس کے پاس حساب کتاب ہی نہیں ہے. جس چیز نے اس کو ظاہر سی بات ہے غصہ بھی دلایا اور اسے تکلیف بھی ہوئی کہ جس شخص پہ میں اتنا بھروسہ کرتی ہوں, جس کے ساتھ میں زندگی گزارنا چاہتی ہوں, اس نے تو ابھی تک اپنے ماں باپ کو اس چیز پر تیار نہیں کیا کہ میرے ماں باپ سے رشتہ مانگے, باقاعدہ طور پر میرا رشتہ مانگا جائے, مجھ سے شادی کی جائے اور میں رخصت ہو کے اس گھر میں آؤں. بلکہ اس کو اپنی ماں کو بتانا پڑتا آدھی رات کو کہ وہ میرے ساتھ موو ان کر رہی ہے. وہ موو ان کیوں کرے, وہ تو اس کی بیوی ہے, لیکن رخصتی کی نوبت کیوں نہیں آ پا رہی تھی. اس میں نے جیسا کہ آپ کو پہلے بھی کچھ باتیں بتائیں, کچھ والدہ کی طرف سے ہیزیٹیشن بھی تھی. شاید وجہ یہ بھی ہوگی کہ لڑکے کے کردار اور لڑکے کے اطوار ایسے تھے کہ وہ سمجھتی تھی اس کی ان عادات و اطوار کے ساتھ تیسری بھی جو آئے گی وہ بھی گھر کو جائے گی. اور شاید دن کے ساتھ گزرتے دنوں کے ساتھ تو اس کی یہ جو ڈرگس کی عادات ہے وہ بہت زیادہ سخت ہوتی جا رہی تھیں, بگڑتی جا رہی تھیں, اور اس کی والدہ تک جو ہے اس سے کلام کم کرتی تھی, بلکہ زیادہ تر اس کے ساتھ واٹس ایپ پر رابطے میں رہتی تھیں. جیسا کہ آپ دیکھ بھی رہے ہیں کہ قتل والے روز بھی ماں کو واٹس ایپ پہ ہی بتاتا ہے کہ وہ موو ان کر رہی ہے, ماں کو واٹس ایپ پہ ہی بتاتا ہے کہ میں نے قتل کر دیا ہے. تو یہ ایک اس قسم کا رشتہ تھا اس کا, کیونکہ جو لوگ ڈرگس کرتے ہیں وہ بڑے ہی اگریسو ہو جاتے ہیں, بڑے ہی آپ سمجھے کہ فزیکل ہو جاتے ہیں, بات بات پہ لڑائی جھگڑا مار کٹائی گالم گلوچ. تو شاید اس کی والدہ جو ہے اس کو اوائڈ کرتی تھی انہی باتوں کی وجہ سے. ابھی اور ڈیٹیلز جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں, اور ایاز امیر صاحب کے ساتھ جو گفتگو ہوئی ہے میری کچھ آف دا ریکارڈ ہے, کچھ ایسی ہے جو آپ کے ساتھ شیئر بھی کی جا سکتی ہے. وہ سب کچھ نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.